अस्सलाम वालेकुम। एक्सपो से एक्सपोजर में एक मरतबा फिर नसीम राजपूत अपने तमाम व्यूवर से मुखातिब है। पाईमेक पाकिस्तान इंटरनेशनल मैरीटाइम एक्सपो एंड कॉन्फ्रेंस आज यहाँ एक्सपो सेंटर कराची में शुरू हो गई। एक ख्वाब लेकर शुरू हुई है कि ब्लू इकॉनमी की सूरत में पाकिस्तान ने अब बहुत ज़्यादा तरक्की करनी है। यही सोच लेकर यहाँ तमाम स्टेक होल्डर्स जमा हुए हैं। पाकिस्तान मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी के रिप्रेजेंटेटिव लेफ्टिनेंट कमांडर मोहम्मद दाऊद मिर्ज़ा साहब मेरे साथ गुफ्तगू के लिए मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम दाऊद मिर्ज़ा साहब। वालेकुम अस्सलाम। सर, पाईमेक का आगाज़ हुआ है, क्या फ्यूचर लग रहा है, क्या आगे देख रहे हैं आप हमारे मुल्क की तरक्की को? माशाल्लाह से पाकिस्तान के पास एक बहुत बड़ा ज़ख़ीरा है सी वाटर का। हमारी जो पूरी कोस्टल बेल्ट है तो बहुत ज़्यादा ब्लू इकॉनमी का बहुत एक पोटेंशियल है। तो उसको अनटैप करने के लिए दिस इज़ द बेस्ट प्लेस प्रॉब्ली टू कॉल एवरीवन फ्रॉम द वर्ल्ड टू सी दैट कि पाकिस्तान में कितना पोटेंशियल है ब्लू इकॉनमी का। क्योंकि पाईमेक एक्चुअली एक आइडिया था जो कि एवॉल्व हुआ था बहुत पहले, बट उसको हम सही कर नहीं पाए। बट नाउ वी हैव स्टार्टेड फ्रॉम स्क्रैच। ये पहला पाईमेक का इवेंट है जो कि पाकिस्तान नेवी होस्ट कर रही है और पाकिस्तान मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसीज का पार्ट है। एंड थ्रू दिस वी आर ट्राइंग टू टेल द वर्ल्ड कि पाकिस्तान में कितना ज़्यादा स्कोप है मैरीटाइम डेवलपमेंट का, इंडस्ट्रीज़ का, जो हमारी पूरा कोस्टल इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो फिशिंग इंडस्ट्री है, उसमें कितना पोटेंशियल है। उसे उसका एक झलक दिखाने के लिए ये अरेंज किया गया। ख़ास तौर पे ये जो इंटरनेशनल मंदूब यहाँ पर आए हुए, जितने डेलीगेट्स आए हुए, जितने हमारे पार्टिसिपेंट्स आए हुए सारी दुनिया से, क्या फ्यूचर लगता है जब बहुत सारे लोगों को आगाही होगी B2B के सिलसिले में भी, क्योंकि हमारा गवादर उस तरीके से अभी तक एक फ़ाल पोर्ट नहीं है जिस तरीके से पोर्ट कासिम अथॉरिटी या कराची पोर्ट ट्रस्ट काम कर रहे हैं। उन लोगों को जब इन तमाम चीज़ों का आगाही होगी तो क्या फ़र्क पड़ेगा? असल में जो बिज़नेस डेवलप होता है वो बिज़नेस मीटिंग से ही डेवलप होता है। क्योंकि बिज़नेसमैन जब किसी जगह जाते हैं, किसी चीज़ को प्रैक्टिकली देखते हैं, वहाँ पे उसको फ़ील करते हैं, वहाँ के लोगों से मिलते हैं, उनका कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है, कॉन्फिडेंस डेवलप होता है, जिसकी वजह से फिर ये सारी जो आप देखते हैं MOU साइन होते हैं, कोलैबोरेशंस होती हैं, मीटिंग्स होती हैं। इसका ये फ़ायदा बिगर लेवल पे होता है, मुल्की लेवल पे होता है, सिर्फ एक नेवी की सतह पे या सिर्फ एक फ़ोर्स की सतह पे नहीं, बल्कि पूरे माशरे के लिए, पूरे नेशन के लिए बहुत फ़ायदेमंद चीज़ होती है। इसमें लोगों को जॉब्स मिलती हैं, उनको काम मिलता है, उनका ना सिर्फ कि बिज़नेस बढ़ता है बल्कि इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट बाहर से आती है, जिसकी पाकिस्तान को बहुत ज़रूरत है। दाऊद साहब, पाकिस्तान मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी के बारे में थोड़ा सा हमें बताइएगा ज़रा, ताकि हमारे लोगों को भी कि क्या काम कर रही है पाकिस्तान मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी। पाकिस्तान मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी को आप अगर एक बहुत ही आम लफ्ज़ में बात करें तो जो भी हमारा समंदर है, इसकी जो सेफ़ गार्ड करना है रिस्पेक्ट टू इलीगल फ़िशिंग, नारकोटिक स्मगलिंग, ह्यूमन स्मगलिंग, एंटी ट्रैफिकिंग, और कोई भी एक ऐसा इलीगल वेसल जो कि हमारे पानी में आके कोई भी इकोनॉमिक एक्टिविटी करने लगे, उसको रोकने का जो जिम्मेदारी वो पाकिस्तान मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी के पास है। बहुत बड़ा टास्क है जिसको हम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे तरीके से अभी तक अंजाम दे रहे हैं और दुआ करते हैं कि आगे भी देते रहें। नहीं, माशाल्लाह आप लोगों ने जिस तरीके से पहले ही बता देते हैं कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा, समझ गए होंगे हमारे सारे लोग, तो आपकी काबिलियत तो बहुत ज़बरदस्त है। हम इस ब्लू इकॉनमी के सिलसिले में कौन कौन से ऐसे सेक्टर हैं कि जिनको अभी हमने प्रॉपर तौर पे नहीं सामने लेकर आए हैं? जैसे हमारी 1000 किलोमीटर पर मुश्तमिल कोस्टल लाइन इतनी खूबसूरत, मैं गया था कुंद मलीर, और क्या ज़बरदस्त हमारे साहिल हैं और माड़ा, हम इनसे उस तरह फ़ायदा उठा नहीं पा रहे जो हमें उठाना चाहिए। असल में एक अनफॉर्चुनेट बात यह है कि एज ए ऑल्दो वी हैव 1000 किलोमीटर लॉन्ग कोस्ट, लेकिन हम एज ए नेशन हम इतने मैरीटाइम नहीं हैं, बिकॉज हमारा पूरा जो समंदर है वो साउथ में है और पाकिस्तान इज़ लाइक अलॉन्गेटेड टू द नॉर्थ। अगर आप पूरे नॉर्थ पे जाते हैं तो हंड्रेड्स ऑफ किलोमीटर्स, मोर देन 2000 किलोमीटर्स से लाइन ऑफ साइट में पाकिस्तान है। तो सिर्फ कोस्ट में होने की वजह से एक खास पॉपुलेशन है जो कि इससे रिलेटेड है, जो कि सिंध की पॉपुलेशन है, बलूचिस्तान की पॉपुलेशन है। ऑल्दो कि मुल्क का पूरा ट्रेड हमारे पानी से ही आता है, समुद्र सारी 90% ट्रेड यहीं से होती है, लेकिन उसके बावजूद भी जो हमारा बाकी मुल्क का हिस्सा उसको उसकी इतनी कहने के लिंक नहीं है हमारे साउथ के साथ, जिसकी वजह से जो इन्वेस्टर्स हैं उनको इतनी अवेयरनेस नहीं है हमारे कोस्ट के बारे में। तो इसी तरह के इवेंट्स, जैसे आप माशाल्लाह से कोस्ट में गए, आपने खुद देखा कि वहाँ पे कितना पोटेंशियल है, तो इस तरह के इवेंट्स उसी चीज़ को उजागर करने के लिए हैं, उन्हीं अपने लोकल इन्वेस्टर्स को और जो इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स को बताने के लिए कि वी हैव सो मच पोटेंशियल इन आवर कोस्ट, जिसमें सबसे ज़्यादा कोस्टल टूरिज़म। अगर आप बाहर के मुल्क में माशाल्लाह आप गए होंगे, आपने देखा कि हमारी जो कोस्ट है वो कितनी ज़्यादा भरी हुई है विद लाइक क्लियर वाटर, क्लियर बीचेस, साफ़ सुथरे बीच हैं हमारे, लेकिन
اس پہ وہ انویسٹمنٹ نہیں ہوئی. وہاں پہ ویسے ریزورٹس نہیں ہیں, ویسے وہاں پہ انٹرٹینمنٹ کا اسٹف موجود ہے ہماری پوری کوسٹ کے اوپر, جس کی وجہ سے جو ایک اکانومی ایوالو ہونی چاہیے ایون بلوچستان کی, ایون سندھ کی, وہ ایوالو نہیں ہو پا رہی. تو یہ صرف ایک ایسپیکٹ ہے. اس کے بعد آتی ہے آپ کی فشنگ میں آپ نہ صرف کہ جیسے کہ ایک آئیڈیا ہے کہ آپ فش فارمنگ کریں, تو بھی پوری کوسٹ ہماری خالی پڑی ہوئی ہے, اس پہ فش فارمنگ نہیں ہو رہی, بہت میگر لیول پہ, اسمال لیول پہ ہو رہی ہے. تو یہ بہت انہینس کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ملٹیپل ایسے فیچرس ہیں جیسے کہ اسمال جیٹیز ہیں, اسمال پورٹس ہیں, جیسے آپ یو اے ای میں اگر آپ دیکھیں, آپ عرب میں دیکھیں, دے آر آل اسٹارٹنگ ٹو انویسٹ ان دیئر کوسٹ. وہ سب کچھ اپنے کوسٹ پہ بنا رہے ہیں, آرٹیفیشیل آئلینڈس بنا رہے ہیں انٹرٹینمنٹ کے لیے, لوگوں کے جانے آنے کے لیے, کیونکہ صحیح جو پیسہ ہے, اکانومی ہے, وہ اسی چیز کے اندر ہے. اور یہی ہم دنیا کو اس تک دکھانا چاہ رہے ہیں اس ایکسپو. آپ کا کیا خیال ہے داؤد صاحب, جتنے ہمارے انٹرنیشنل مندوب یہاں پر موجود ہیں, جتنے بھی ڈیلیگیٹس یہاں آئے ہوئے ہیں, اگر ان کو ہماری اس کوسٹل لائن کا ایک وزٹ بھی ساتھ ساتھ کرایا جاتا جہاں وہ 3 دن یہاں پہ رکیں, کوئی ایک دن کا پلان ایسا بھی ہوتا, کیونکہ بہت زیادہ طویل تو ہے نہیں, تو یہ بھی کوئی فائدہ مند ہو سکتا تھا. ہاں, یہ بہت آپ کا ایک اچھا سجیشن ہے, لیکن نیوی آلریڈی ایسا کرتی رہتی ہے. ہم ڈفرینٹ ڈیلیگیشنس کو ڈفرینٹ اوقات میں, انفیکٹ ہمارے جو ویریس ہمارے ایلیمنٹس ہیں, جیسے میری ٹائم سیکورٹی ورک شاپ ہے, میری ٹائم لا انفورسمنٹ ورک شاپ ہے, جو MSA نے لاسٹ ریسنٹلی کروائی ہے. اس کے تھرو ہم ڈفرینٹ جو ملک کے لوگ ہیں ان کو بھی لے کے جاتے ہیں, جو ڈیسیجن میکرز ہیں, بیوروکریٹس ہیں, منسٹرز ہیں, سینیٹرز ہیں, وی شو دیم دی کوسٹ. آلسو جو باہر سے لوگ آتے ہیں, فارن میڈیا آتا ہے, ہم ان کو بھی لے کے جاتے ہیں. اور جس طرح سے یہ ایگزیبیشن ہے, تو اس کے بعد ایک اٹ ول بی فالوڈ بائی این امن ایکسرسائز. اس امن ایکسرسائز جو کہ ہمارے ہی پانی میں ہوگی, آلدو کہ وہ بالکل شورس پہ نہیں ہوگی, بٹ ول بی رائٹ دیئر. سو اس سے بھی کافی اندازہ ہو جاتا ہے لوگوں کو کہ جیسے سیف پانی ہے, بالکل کوئی خطرہ نہیں, کوئی سیکورٹی ایشو نہیں ہے. تو اٹ از اے ویری گڈ سجیشن کہ ہم زیادہ لیول کے لوگوں کو, زیادہ تعداد میں لوگوں کو لے کے جائیں, تو وہ زیادہ ایک اچھا امپریشن ہوگا. بٹ وہ ہم آلریڈی کر رہے ہیں, چھوٹے لیول پہ کر رہے ہیں, بس کو انشاءاللہ انہینس بھی کریں گے فیوچر میں. آپ کا بڑا اچھا پوائنٹ تھا ابھی کہ بزنس تو بزنس ہوتا ہی جب بزنس مین جمع ہوتے ہیں. پاکستان کے اور انٹرنیشنل بزنس مین جب ٹریول کریں گے تو فرق ضرور پڑے گا. ایک آخری سوال آپ سے یہ کہ آئیڈیاز کیا تھا ابھی بدر ایکسپو سولوشنز نے, آپ پائمیک کر رہے ہیں, کیسے ارینجمنٹس لگے محمد داؤد مرزا صاحب کو اور آپ کی کمپنی کو؟ ویل پاکستان جو ہے ایسے ملک ماشاء اللہ سے بہت ترقی کر رہا ہے. میں دنیا کے کافی اور ایگزیبیشن سے بھی گیا ہوں, ماشاء اللہ سے وہ بھی اسی لیول کے ہوتے ہیں. تو اگر ہم پاکستان میں رہ کے بھی اسی لیول کا ایگزیبیشن کروا پا رہے ہیں جو کہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے بالکل مطلب مطابق ہے, اس کا مطلب کہ ہمارے لوگوں میں ٹیلنٹ بھی ہے, پوٹینشیل بھی ہے, کیپیبلٹی بھی ہے اپنے ملک کو بالکل دنیا کے ساتھ کھڑا کرنے کی, کھڑا کرنے کی, جہاں پہ دنیا اس وقت کھڑی ہے. میں بات کر رہا ہوں یورپ کی, میں بات کر رہا ہوں US کی, جو کہ ترقی یافتہ ملک ہے. تو ہم میں وہ کیپیبلٹی ہے ایز اے قوم بھی, صرف ملٹری کے پاس یا صرف کچھ اداروں کے پاس نہیں, بلکہ پورے ملک کے ہر عام شہری کے پاس یہ کیپیبلٹی ہے. تو یہ دیکھ کے مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ ماشاء اللہ سے ہم ترقی کریں ایز اے نیشن بھی, انڈیویجول بھی, اور ہر لیول کے اوپر. تھینک یو ویری مچ لیفٹیننٹ کمانڈر محمد داؤد مرزا صاحب, بہت بہت شکریہ آپ سے. بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو ویری مچ. تو پھر آپ نے گفتگو سن لی ہوگی, پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی وہ لوگ ہیں کہ جو سمندری راستے سے ہماری حفاظت کر رہے ہیں, ہمیں محفوظ بنا رہے ہیں اور اپنے ملک کی حفاظت کر رہے ہیں. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ان کا بھی پیغام یہ ہے کہ پائمیک کا آغاز ہو گیا ہے اور آنے والا وقت انشاءاللہ پاکستان کا ہوگا, اور اس بلو اکانومی کی صورت میں پاکستان بہت ترقی کرے گا انشاءاللہ. نسیم راجپوت کو پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کے اسٹال سے اجازت, پھر مل رہے ہیں کسی اور اسٹال سے. ٹل دین اللہ نگہبان.